नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपके मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रही हैं सिलसिले चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से पुरतपा खैर मक़दम है मौलाना साहब। शुक्रिया। और नाज़रीन हम सब की तरफ से आप सबका भी खैर मक़दम है। हमारा आज का जो मौजू है वो है मुकाफ़ात अमल। नज़ीर अकबर आबादी ने बड़ी खूबसूरत एक नज़्म लिखी है जिसमें वो कहते हैं कि कलजुग नहीं करजुग है ये, कलजुग नहीं करजुग है ये, यहाँ दिन को दे और रात ले, क्या खूब सौदा नक़द है इस हाथ दे उस हाथ ले, दुनिया अजब बाजार है कुछ जिन्स या की साथ ले, नेकी का बदला नेक है बद से बदी की बात ले, मेवा खिला मेवा मिले फल फूल दे फल पात दे, आराम दे आराम ले दुख दर्द दे आफात ले, कलजुग नहीं करजुग है ये, यहाँ दिन को दे और रात ले, क्या खूब सौदा नक़द है इस हाथ दे उस हाथ ले। तो नाज़रीन इस दुनिया में हम जो कुछ करते हैं उसकी सज़ा हमें इस दुनिया में भी मिलती है। गरचे लोगों ने कहा है कि ये दुनिया दारुल अमल है और उक़बा दारुल जज़ा है, लेकिन जैसी करनी वैसी भरनी। कुछ अमाल की सज़ा अल्लाह ताला इस दुनिया में भी देता है और ये पकड़ मुख्तलिफ़ नौइयतों में आती है। कभी हम देखते हैं कि अगर इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है तो उसकी बीवी या शौहर सरकश हो जाते हैं, औलाद नाफरमान हो जाते हैं, मातहत या मुलाजिमीन बागी हो जाते हैं, कारोबार जो अच्छा खासा चल रहा होता है अचानक ठप पड़ जाता है, यानी बने बनाए काम बिगड़ जाते हैं। तो ये बिगाड़ क्यों पैदा होता है और क्या ये बिगाड़ अल्लाह ताला की तरफ से कोई पकड़ या गिरफ्त होती है? आइए हम मिलकर मौलाना साहब से जानते हैं। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, ये पूरी कायनात और यहाँ जो कुछ भी है और हम सब लोग अल्लाह ताला का बनाया हुआ एक निज़ाम है, अल्लाह ताला के का प्रोडक्शन है। और बनाने वाला जो कोई चीज़ बनाता है उसका एक मकसद होता है कि ये चीज़ मैंने किस लिए बनाई है। गिलास किस काम के लिए बनाया है, कप किस काम के लिए बनाया है। तो जब बनाने वाला कोई चीज़ बना रहा है तो वही सबसे ज़्यादा इस बात को जानता है कि इसके तरीक़ा इस्तेमाल क्या है और इसका फ़ायदा क्या है। बनाने वाले ने हमारे बारे में ये बताया है, पूरी दुनिया के हर चीज़ के बारे में और इंसानों के बारे में, कि हमने वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने जिन और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इबादत से हम लोग बसा औक़ात पूजा पाठ और नमाज और सिर्फ सर झुकाना और माथा टेकना इसको समझ लेते हैं। हरगिज़ हरगिज़ ये इबादत नहीं है, इबादत का एक हिस्सा है। इबादत नाम है ताबेदारी, पैरवी, फरमा बरदारी, मालिक जो कुछ कहे उसको पूरा करना। दुकान पे बैठना भी इबादत है और कभी नमाज़ पढ़ना भी इबादत नहीं रहेगा। अगर हम सूरज निकल रहा है उस वक्त में मना किया गया और हम नमाज़ पढ़ रहे हैं तो वो इबादत नहीं है। अब हम पाक नहीं हैं, अभी वज़ू नहीं किया है, गुस्ल नहीं किया और नमाज़ पढ़ रहे हैं तो वो इबादत नहीं है। और हम दुकान पे बैठे हुए हैं, हलाल हराम का ख्याल रख रहे हैं, ग्राहकों की रियायत कर रहे हैं, सही चीज़ दे रहे हैं, सही नाप तोल कर रहे हैं, यह इबादत है। तो इबादत जो है वो एक ख़ास चीज़ नहीं है जिसको हम आम तौर पर पूजा या सर झुकाना, माथा टेकना या नमाज कहते हैं। उसे मजहबी रसूम से नहीं जोड़ सकते, चंद रसूम का नाम नहीं है इबादत। बिल्कुल मौलाना साहब, ये तो दिल की एक कैफियत है जो इंसान पे तारी होती है और वो अपने अल्लाह के हुजूर सरबसुजूद होता है और अपने अंदाज से उसे पुकारता है। एक छोटी सी बात ये है, कहते हैं कि खुशियाँ जो होती हैं वो इंसान को सुलाती हैं, गाफिल कर देती हैं, और गम इंसान को जगाते हैं। ये खुशियाँ इंसान को सुला क्यों देती हैं, इंसान गाफिल क्यों हो जाता है? देखिए, जिस तरह से बहुत राहत मिलती है, आदमी को नींद आ जाती है, ठंडी हवा चल रही है, आदमी थका हुआ है, ज़रा लेटा नींद आ जाएगी। लेकिन गफलत जो है वो आदमी को तबाही की तरफ ले जाती है। जो जिम्मेदारियां हैं उनसे आदमी गाफिल हो जाता है। जब वो गाफिल हो जाता है और जिस काम के लिए उसके बनाने वाले ने उसको बनाया है जब उसको पूरा नहीं करता तो उसे बुरा लगता है, फिर वो उसको सज़ा देता है। सज़ा के 3 हिस्से हैं। एक तो यह है कि आदमी को उसकी गफलत से बेदार करने के लिए जगाया जाता है। जगाना कोई सज़ा नहीं है, जगाना जो है उसे मतवज्जे करना है, उसकी गफलत को दूर करना है, उसको होशियार करना है। और यहाँ एक छोटा सा सवाल है, जगाने का आप जैसे कहा कि ये सज़ा नहीं होती, यानी एक हल्की सी सरजनिश होती है, एक हल्का सा थप्पड़ होता है जैसे माँ बच्चे को लगा देती है। क्या यही कैफियत है जगाने की? यही होता है। और इसमें इसका मकसद जो है वो उसके साथ सही माना में हमदर्दी होती है। ये हमदर्दी किस तरह होती है मौलाना साहब? मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने इसका जवाब दिया है
وہ کہتے ہیں رنج آمد بہتر از ملک جہاں. بڑی عجیب بات ہے، ہم لوگ رنج و غم کو آفت بلا پریشانی سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ صرف نعمت نہیں، اتنی بڑی نعمت ہے کہ کسی انسان کو ساری دنیا کی سلطنت دے دی جائے، وہ اتنی بڑی نعمت نہیں ہے جتنی بڑی نعمت رنج و غم ہے. وہ کہتے ہیں رنج آمد بہتر از ملک جہاں تا بخانی مر خدارہ در نہاں. رنج و غم اور پریشانی تمہیں اس لیے دی جاتی ہے کہ اس کی وجہ سے تم دل کے اندر اللہ کو یاد کرتے ہو. اور یہ اللہ کی یاد جو ہے یہ ساری دنیا کی سلطنت مل جانے سے زیادہ اونچی چیز ہے. یہاں آپ نے کہا کہ یہ رحمت ہے اللہ کی. جی ہاں. اللہ کی یہ رحمت کن خاص بندوں پہ ہوتی ہے مولانا صاحب؟ ہر بندے پر ہوتی ہے، اس لیے کہ ہر بندہ اس کے ہمدردی کا مستحق ہے، اس کے رحمت کا حقدار ہے، بشرطے کہ وہ رحمتوں کو بار بار نظر انداز کر کے ٹھکرا کے اور اس سے اپنے آپ کو محروم نہ بنا لے. تو یہ جو رنج و غم آتے ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، اس کے نتیجے میں ہم راحتیں حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور پھر خدا پاک کی طرف سے جو ہمیں یاد کرنے کی نعمت ملتی ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَذِكْرُ اللَّهِ اکبر، اللہ کی یاد بہت بڑی چیز ہے. تو وہ بہت بڑی چیز ہمیں حاصل ہوتی ہے رنج و غم کے نتیجے میں. لیکن جب بار بار خدا پاک توجہ دلاتا ہے اور پریشانیوں میں اسے یاد کرنے کی دعوت دیتا ہے، قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا گیا ہے فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا، انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا جب ہماری طرف سے پریشانی گرفت آئی تھی تو وہ نے سامنے روتے گڑ گڑاتے. اگر ایسا کرتے تو ہماری رحمت کے حقدار ہو جاتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. صاحب یہاں سے ہم دوسری سمت جا رہے ہیں، ایک جو اللہ تعالیٰ کی پکڑ کی دوسری نوعیت ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ جو تعجیل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں، وہ ایک طرح کی رحمت ہے. بندے نے توبہ کیا، اللہ تعالیٰ نے بخش دیا اور وہ اپنی نعمتیں پھر بحال ہو گئیں. کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ رسی دراز کرتا ہے، بہت دراز کرتا ہے، لیکن یہاں نعمتوں کی بھی برسات ہوتی ہے، نوازشات کے اور کرم کی بھی برسات ہوتی ہے. پھر یہ کیفیت کیوں ہوتی ہے؟ ہاں، یہ قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سَنَسْتَدْرِجُهُم مِّنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ. ہم ان کو ڈھیل دیتے ہیں، نعمتیں دیتے رہتے ہیں. ایک نعمت آئی، دوسری آئی، وہ نافرمانی کر رہا ہے اور نعمتیں مسلسل مل رہی ہیں، وہ ایک طرح سے ڈھیل ہوتی ہے. اب یہ نعمتیں ہمدردی کے ساتھ نہیں مل رہی ہیں بلکہ اس کو پکڑ کے لیے ایک موقع دیا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد حلم حق باتو مواسا حقرت. مولانا رومی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا حلم، بردباری، اس کی سمائی، اس کی برداشت میں موقع دیتی چلی جاتی ہے. تو از حد بغضری رسوا کنت، جب تم حد سے گزر جاتے ہو تو وہ رسوا کر دیتا ہے، ذلیل کرتا ہے. کتنے مجرموں کو آپ دیکھیے رات دن ٹی وی پر، اخباروں میں، ہر جگہ دکھایا جا رہا ہے کہ فلاں آدمی نے یہ غلطی کی، یہ غلطی کی. کب سے کر رہا تھا؟ خدا پاک کی مہلت دیکھیے، اس کو نہیں پھنسایا. جب حد سے گزر جاتا ہے تو خدا پاک ذلیل و خوار کر دیتا ہے، جیلوں میں پہنچا دیتا ہے. اخباروں میں، ٹیلی ویژن پہ، سب جگہ دکھایا جاتا ہے کسی نے یہ جرم کیا، یہ جرم کیا. یہ سب خدا پاک فوراً نہیں کرتا، بہت دن تک موقع دیتا ہے. شاید اب بھی مان جائے، شاید اب بھی راہ راست پر آ جائے. اور جو لوگ کچھ دن غلطی کرنے کے بعد سمجھ لیتے ہیں، صحیح راستے پہ آ جاتے ہیں، خدا پاک ان کو معاف فرما دیتا ہے، ان کو پر پردے ڈال دیتا ہے. بالکل مولانا صاحب، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زبان سے بھی کوئی بات نکلتی ہے. اب ماں نے اگر بچے کو بچپن میں بددعا دی ہے تو شاید وہ بددعا اس وقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قبول تو کر لی لیکن پوری نہیں ہوتی، پوری ہوتی ہے بہت بعد میں جا کر. تو یہ سزا کی کون سی نوعیت ہوتی ہے؟ یا کوئی بات کسی نے کسی کے حق میں بددعا کی، فوری طور پر اس کا رد عمل سامنے نہیں آیا، لیکن ایک مدت کے بعد جا کر، جیسے کہتے ہیں کہ جب درخت چھوٹا سا جو پودا ہے پھل پھول کر وہ ایک تناور درخت بن گیا اور تب وہ جڑ سے اکھڑ جاتا ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ بھی اصل میں یہی چیز ہوتی ہے کہ ایک موقع دیا گیا ایک آدمی کو. ایک حدیث شریف میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جب کوئی آدمی غلطی کرتا ہے تو یہ فرشتہ امیر ہے، یہ مامور ہے، غلطیاں لکھنے والا یہ ہے. اسے کیا کہتے ہیں دائیں سمت والے کو؟ ایک کرامن کاتبین ہے، لیکن آپ کہتے ہیں یہ امیر ہے. یہ امیر ہے، یہ اس کے ماتحت مامور ہے. جب غلطی لکھنا ہوتی ہے تو یہ لکھتا ہے اور نیکیاں لکھتا ہے یہ. لیکن غلطی لکھنے کے لیے اسے پوچھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس سے پوچھے کہ لکھ لوں. یہ کہتا ہے ابھی ٹھہر جاؤ. یعنی یہ جو ہے وہ سربراہ ہے اس کا. ہاں، یہ امیر ہے، یہ افسر ہے، یہ جب منظوری دیتا ہے تب یہ لکھتا ہے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب آدمی غلطی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے 3 گھنٹے اور ایک روایت میں آتا ہے 6 گھنٹے کی مہلت دی جاتی ہے کہ شاید یہ توبہ کر لے. اور وہ انتظار کرتے رہتے ہیں، یہ اجازت نہیں دیتا. جب 3 گھنٹے یا 6 گھنٹے گزر جاتے ہیں اور اب غلطی کی اصلاح نہیں کرتا، توبہ نہیں کرتا، تو پھر اس کو یہ کہتا ہے کہ اب تم لکھ لو. یہ لکھ لیتا ہے اور پھر بھی اگر توبہ کر لی جائے تو خدا پاک اس کو مٹوا دیتا ہے. تو یہ جب ہم مہلت کا فائدہ نہیں اٹھاتے،
غلطیاں مسلسل کرتے چلے جاتے ہیں، ظلم مسلسل کرتے چلے جاتے ہیں، تو پھر خدا پاک یہ کرتا ہے کہ ان کو رسوا کر دیتا ہے، ذلیل کر دیتا ہے، اور پھر انفرادی چیز ہو تو انفرادی آفتوں میں پھنس جاتا ہے. جیسا کتنے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شراب کا کام کر رہے تھے، چپ کے کر رہے تھے، مٹھائی میں ملاوٹ کر رہے تھے، اور لاکھوں روپے کما لیے انہوں نے. خدا پاک نے مہلت دی، وہ سمجھے نہیں کہ ہم وہ سمجھ رہے ہیں ہم بہت ہوشیار ہیں، ہم اپنی چال بازیوں سے بچ جاتے ہیں. لازماً ہمیشہ یاد رکھیے کوئی آدمی اپنی چال بازیوں ہوشیاریوں سے مستقل نہیں بچا رہ سکتا. خدا پاک کا ایک خاموش نظر نہ آنے والا نظام ہے جو اس کے چاروں طرف گھیرا تنگ کر رہا ہے. قرآن مجید میں مکے کے لوگوں کے بارے میں کہا گیا تھا، کیا وہ اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین، کیا وہ اس بات کو نہیں غور کر رہے ہیں کہ ہم سال میں 2-3 مرتبہ ان کو کچھ نہ کچھ پریشانی دیتے ہیں، اس سے ان کو سبق نہ لینا چاہیے. دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کیا اس بات کو وہ نہیں دیکھ رہے ہیں انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، ہم زمین کو ان کی چاروں طرف سے سکیڑتے چلے آ رہے ہیں، زمین تنگ ہوتی چلی جا رہی ہے. پورا عرب جو ہے وہ اسلام میں آتا چلا جا رہا ہے، اور یہ صرف مکے کے اندر سمٹ کے رہ گئے ہیں. اس بات سے کوئی سبق نہیں لیتے. یہ سبق جو ہے ہر انسان کو اپنی انفرادی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی لینا چاہیے. جی یہاں ایک سوال اور ہے مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ جب انفرادی انسان پر کوئی آزمائش یا پکڑ آتی ہے اور وہ توبہ کر لیتا ہے تو یہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ مغفرت کر دیتا ہے. اجتماعی جب نافرمانی اور سرکشی ہوتی ہے اور وہاں اللہ تعالیٰ کی اجتماعی طور پر پکڑ آتی ہے پوری قوم کی، جیسے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے ساتھ ہوا، وہاں وہ اگر توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی بخشش کا انداز کیا ہوتا ہے؟ وہ علامہ اقبال نے کہا ہے فطرت افراد سے اغماض بھی کر لیتی ہے، فطرت افراد سے اغماض بھی کر لیتی ہے، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف. جب افراد تو غلطی طور کرتے ہیں، ہم نے ایک کتاب لکھی ہے افراد اور قوموں پر آفتیں کیوں آتی ہیں. افراد پر بھی جو پکڑ آتی ہے اس کے بھی کچھ اسباب ہوتے ہیں، قوموں پر جو آفتیں آتی ہیں اس کے بھی کچھ اسباب ہوتے ہیں. تو انفرادی غلطی کی اصلاح جو ہے انفرادی طور پر آدمی کو کرنی چاہیے، لیکن قومی طور پر اجتماعی طور پر جو غلطیاں ہو رہی ہیں ان کی اصلاح کرنا قوم کے سربراہوں، لیڈروں، علماء اور سربراہ لوگوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قوم کو غلط راستے پر نہ چلنے دیں. یہ ہم سب کی ذمہ داری ضرور جانیں گے مولانا صاحب کہ ہم اگر اپنا احتساب کریں تو خود کو کہاں پاتے ہیں، اپنے قول میں، اپنے فعل میں، اپنے کردار میں، اپنے گفتار میں، اپنی رفتار میں. انشاءاللہ بہت ساری باتیں ہیں، موقع ملا تو ضرور جانیں گے. 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں. شبی پہلے آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی شبی صاحبہ، شبی ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی اپنا سوال بتائیے. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ میرے شوہر دوسری جگہ شادی کر چکے ہیں جی، اور اس وجہ سے مجھے بہت زیادہ دقت، بہت زیادہ افسردہ میں رہتی ہوں، بہت رنج ہوتا ہے مجھے. بہن آپ سے کچھ جاننا چاہیں گے. آپ نے اپنی افسردگی اور اپنے اس کا اندازہ بتایا کہ آپ کو تکلیف ہے. یہ بتائیے کس وجہ سے انہوں نے دوسری شادی کی؟ کوئی بھی وجہ نہیں تھی. پہلے 8 سال تک بچے نہیں ہوئے جی، لیکن تب بھی انہوں نے نہیں کی. اور اس کے بعد جب بچے ہو گئے، ایک بیٹی ہوئی، ایک بیٹا ہوا، اور اس کے بعد انہوں نے شادی کر لی. آپ کی شادی کو کتنے سال ہو گئے؟ 24 سال ہو، 25 سال ہو گئے. اور وہ جو ہے چپکے سے شادی کر لی، کسی کو نہیں بتایا. 5-6 سال کے بعد ہم لوگوں کو پتا چلا. ٹھیک ہے، 5-6 سال بعد ہم لوگوں کو پتا چلا تو کہنے لگے چھوڑ دیں گے، لیکن آج تک نہیں چھوڑا اس کو. اور مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے اس بات سے. آپ کے اخراجات وغیرہ پورے کرتے ہیں آپ کے اور بچوں کے؟ جی ہاں، اخراجات پورے کرتے ہیں لیکن بس ویسے ہی کرتے ہیں. جی، جو کمی ہوتی ہے وہ کمی رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے بہن، تھوڑا سا انتظار. ایک کالر اور ہے، فرمائیے آپ کا نام کیا ہے اور سوال کیا ہے؟ شمی صاحبہ فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا. ایک چھوٹا سا وقفہ لے رہے ہیں ناظرین، اس کے بعد انشاءاللہ اسی سوال سے اپنی بات چیت کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. آئیے بہن کا جو سوال ہے مولانا صاحب وہ آپ نے بہت تفصیل سے سنا. جو نقطہ دماغ میں جو الجھاؤ یا الجھن پیدا کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ خاموشی سے بنا بتائے شادی کر لینا کیا اخلاقی جرم نہیں ہے؟ دیکھیے، آدمی کوئی غلط کام کرے تو اس کو چھپ کے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایک جائز کام کر رہا ہے
لیکن اس کی کچھ نہ کچھ وجہ ہونی چاہیے. یہ بتا رہی ہیں کسی پہلی عورت کے اگر شادی بچے نہیں ہو رہے ہیں اور بہت زمانہ گزر گیا تو ایک جواز ہوتا ہے سماجی طور پر. جواز میں اسلام کا نہیں کہہ رہا ہوں, سماجی طور پر ایک جواز ہوتا ہے. یہاں انہوں نے یہ بھی کہا کہ 8 سال تک جب وہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر بچہ بھی, لڑکی بھی ہوئی لڑکا بھی ہوا, اس کے بعد بھی انہوں نے شادی کی. میں سمجھتا ہوں کہ معاملات کچھ پہلے سے چل رہے ہوں گے اور ہو سکتا ہے شادی بھی پہلے ہو گئی ہو, اطلاع بعد میں ملی. لیکن ایک کام اگر ناجائز ہوتا ہے تو لوگ چھپ کے کرتے ہیں. دوسری شادی کرنا کوئی جرم نہیں ہے بشرطے کہ پہلی بیوی کے حقوق میں کوئی کمی نہ آئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے ایک سے زیادہ شادیاں کیں اور ان کے حقوق کو ادا نہیں کیا تو قیامت میں سارے لوگوں کے سامنے وہ اس طرح سے آئے گا کہ ایک بازو اس کا لٹکا ہوا ہوگا جیسے فالج زدہ ہوتا ہے. یہ بے انصافی جو ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تو حکم فرمایا کہ اگر 2 رات ایک کے یہاں قیام کرتا ہے تو 2 رات دوسرے کے یہاں بھی قیام کرے. حتیٰ کہ خود اپنے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین سے درخواست کی کہ پروردگار بہت باریکی سے میں ہر ایک کے برابری کرتا ہوں. ھذا فیما املک نفسی ولا تکلفنی فیما لا املک نفسی, یہ تو وہ ہے جو میرے اختیار میں ہے, وہ تو میں برابری کر دیتا ہوں. لیکن دل کا رجحان کسی کی طرف کم کسی کی طرف زیادہ ہو جائے تو پروردگار اس بات کے لیے تو مجھے گرفت نہ کرنا. تو کھانے میں, پینے میں, وقت کا ساتھ دینے میں, ضرورتیں پورا کرنے میں, لباس میں, ہر چیز میں اگر وہ برابری کر رہے ہیں تو جرم نہیں ہے, ورنہ وہ قصوروار ہیں. شریعت نے ایک سے زیادہ کی شادی کی اجازت جبھی دی ہے جب وہ برابری کر سکیں. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ, موقع ملا تو ضرور جانیں گے کہ جو ان کے دل کی کیفیت ہے اس کو راحت پہنچانے کے لیے آپ کیا فرمائیں گے. لیکن فی الحال ہنا سے بات کر رہے ہیں. ہنا بتائیے سوال کیا ہے. ہنا ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہیلو جی بتائیے ہنا, سوال کیا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو جی ہنا سوال بتائیے. جی مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میری شادی 9 سال پہلے ہوئی تھی جی, اس کے بعد میرا بیٹا ہوا تھا 1 سال بعد. 1.5 سال بعد میرا ڈیورس ہو گیا تھا. پھر اس کے بعد میری 4 سال پہلے میری پھوپھی کا انتقال ہو گیا تھا. تو پھر ہمارے پپا نے مطلب ہم کو پرپوز کیا تو ہم نے ان کی شادی کر لی. 4 سال 20 جنوری کو 4 سال ہو جائیں گے میری شادی کو. میرا ایک بیٹا بھی ہے 8 سال کا. جی تو پھوپھی میری جو ہے وہ اکثر میرے گاؤں میں آتی ہیں, مطلب کبھی مطلب بہت اچھے سے اس سے نہیں آتی ہیں, جیسے ناراض رہتی ہیں. تو مطلب میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ مطلب ہم نے شادی کر لی ہے کہ مطلب ہم سے گناہ ہو گیا کیا. مولانا صاحب انہوں نے جو دوسری شادی کی ہے یہ آپ تک پہنچا کہ کس سے کی ہے انہوں نے؟ ہنا ایک منٹ, آپ کو جب طلاق ہو گئی تو آپ کے پاس کوئی بچہ تھا؟ جی میرے پاس بیٹا 1 سال کا بھی نہیں ہوا تھا تب میرا طلاق, 1 سال کا ہوا ہونے والا تھا تب میرا طلاق ہو گیا تھا. اس کے بعد آپ نے دوسری شادی کس سے کی؟ دوسری شادی میری پھوپھا سے ہوئی. آپ کے پھوپھا سے ہوئی. اور اب آپ کی پھوپھی جو ہیں وہ آپ کے خواب میں آتی ہیں, کبھی ناراض ہوتی ہیں, یہی آپ بتا رہی ہیں؟ کبھی خواب میں آتی ہیں, مطلب کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا. بس ایک بار ابھی لاسٹ میں خواب میں آئی تھی کہ وہ مطلب ان سے جیسے مطلب غصہ کر رہی تھی ایک بار. ٹھیک ہے وسیم بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. جی ہلو السلام علیکم. جی وسیم صاحب فرمائیے. وعلیکم السلام. ہاں جی میرا نام وسیم شیخ ہے اور میں پونے مہاراشٹر سے بول رہا ہوں. جی آپا میرا یہ سوال ہے کہ میں MBA کر چکا ہوں اور ڈبل MBA بھی کر رہا ہوں فائنانس میں, اور میں مارکیٹنگ مینیجر کا جاب کر رہا ہوں اور ماشاء اللہ تعالیٰ میرا جاب پروفائل بہت اچھا ہے. لیکن آج 1.5 سال ہو گیا ہے میرے پاس کوئی سیل ہی نہیں ہے. لیکن پھر بھی میرے جو باس ہے وہ بہت اچھے ہیں, انہوں نے مجھے ابھی تک کے جو ہے اپنے کام پہ رکھا ہے کیونکہ اپنی لائلٹی اور ایمانداری کی وجہ سے. تو میں یہ چاہتا ہوں آپا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں یاسین شریف, سورہ واقعہ, سورہ ہجر جو بھی ہے میں وہ روز پڑھتا ہوں, لیکن پھر بھی جو ہے کام بھی کر رہا ہوں, محنت بھی کر رہا ہوں اور پڑھائی بھی کر رہا ہوں, لیکن مجھے اس کے ریزلٹس نہیں آ رہے. تو اس کے حساب سے مجھے آپ کوئی ایسی یہ بتائیے کہ جس سے میرا سیلس پھر سے چالو ہو جائے, میرا پروموشن ہو جائے. اس کے لیے میں نے یہی کیا ہے. تو آپ مجھے پلیز کوئی اچھا سا یہ بتائیے نا. جی کاغذ قلم ضرور اپنے پاس رکھیے گا. جی مولانا صاحب وسیم صاحب کا پورا سوال آپ نے سنا, کیا کیا جائے؟ دیکھیے آپ جس طرح سے کام کر رہے ہیں اور جس طرح سے آپ اپنے افسران سے مطمئن ہیں آپ اسی طرح سے کرتے رہیے. سیلری یا کچھ رکاوٹیں جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ دور ہو جائیں گی. آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ جو مشہور دعا ہے وہ صبح شام 41 مرتبہ پڑھ لیا کیجئے.
रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। ये सुबह शाम 41 मरतबा पढ़िए। और ये जो सूरतें आप पढ़ रहे हैं, ये सूरतें पढ़ने से हमें मना नहीं कर सकते, लेकिन कुरान मजीद का मुसलसल उसकी तिलावत जो है वो नहीं छूट जानी चाहिए। अगर इतना ही वक्त मिलता है और आप उसमें ये सूरतें पढ़ लेते हैं तो फिर ये रोक दीजिए और कुरान मजीद मुसलसल पढ़िए, 1 पारा 2 पारा जितना भी मौका हो, उससे टाइम मिले तो फिर कुछ सूरतें पढ़ सकते हैं। जी, शुक्र तो अल्लाह का लगातार अदा करते हैं, ये शुक्र फल कब लाएगा मौलाना साहब इंशाअल्लाह? थोड़ा सा वक्त लगता है फल के लिए, वो अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानता है कि कितने देर में फल देना मुनासिब होगा। जी, बहन का जो सवाल है, उन्होंने अपनी पहले जब शौहर से तलाक हो गई तो अपनी फूफा से शादी की, जबकि इनकी फूफी दुनिया में नहीं थी। देखिए, आपकी फूफी जो आ रही हैं और कभी कभी वो नाराज़ महसूस होती हैं, आप जहाँ तक मैं समझता हूँ कोई और वजह उसकी नहीं है, ये एक तबीई और फितरी चीज़ होती है। आप उनके लिए इसाले सवाब कीजिए कुरान मजीद की सूरतें पढ़कर और कुछ खाना वाना खिलाकर, और किसी ज़रूरतमंद को गर्म कपड़े देकर, कंबल देकर नियत कीजिए कि इसका सवाब मेरी फूफी को मिल जाए। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला उनकी खफगी दूर हो जाएगी। मौलाना साहब, नौशाद भाई फ़ोन लाइन पे है, उनको 2 मिनट की ज़हमत देंगे, लेकिन एक बड़ी प्यारी बात अपने ये कह दी कि बिल्कुल तबई चीज़ है कि एक औरत दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं कर सकती। जी हाँ। जब दुनिया से चले जाने के बाद बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, तो जो पहली बहन ने सवाल किया था वो अपनी ज़िंदगी में दूसरी औरत को कैसे बर्दाश्त करें, ये एक नुक्ता है। हाँ, बिल्कुल नुक्ता बहुत अहम है। लेकिन नौशाद साहब का सवाल ले लें और फिर इंशाल्लाह इस तरफ आते हैं। नौशाद भाई बताइए, सवाल क्या है? नौशाद भाई सुन पा रहे हैं? वालेकुम सलाम। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जी, मुझे ये मालूम करना था। हाँ। मैं सूरह मुज़म्मिल और सुबह में पढ़ता हूँ फजर में, और रात ईशा में, ईशा के बाद भी पढ़ता हूँ। क्या जी। दोनों टाइम पढ़ सकता हूँ? और मेरा एक सवाल और भी है ख्वाब के मुतालिक। बताइए। ख्वाब के मुतालिक ये है, मैंने ख्वाब देखा था अभी पिछले हफ्ते, 1 हफ्ता हो गया लगभग जी। उसमें मैंने देखा था कि एक जगह मैं जा रहा हूँ कार में, तो मैं कार में से जैसे उतरा तो मेरे पैर कीचड़ में सन गए। जी। और जब मैंने देखा तो एक नल लगा हुआ है जी। हाथी का नल लगा हुआ है, जो पुराने पहले चलते थे ना, जी। इस टाइप का नल लगा हुआ है। उसमें मैंने देखा कि ये एकदम नया नल है और यहाँ पर पहले नल नहीं था। तो मैंने बड़ी हैरत के साथ कहा कि यहाँ पर तो नल था नहीं, ये नया नल कहाँ से लग गया, किसी ने लगा दिया। बस फिर मैंने वहां पर पैर धोए अपने, और पैर धोने के बाद मेरी आँख खुल गई। ठीक है भाई, थोड़ा सा इंतजार। सईदा साहब आप बताइए, सवाल क्या है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारा ये जो दोहा विश्वकर्मा में बता रहे हैं मौलाना साहब जी, उसको चाहिए, आपके नाम से माने है। हमारा 4 सवाल है जी। एक हमारा लड़की है अम्बिया खातून, हाँ। आमना खातून, एक लड़का है अमीन अंसारी। ठीक है बहन, आपके तीनों नाम हमने नोट कर लिए। मौलाना साहब, जो सवाल भाई ने बताया कि पहले सूरह मुज़म्मिल के बारे में, उसके बारे में बता दीजिए। सूरह मुज़म्मिल आप 2 मरतबा पढ़ते हैं, लेकिन अभी जो बात हमने कही, कुरान मजीद की मुसलसल तिलावत जो है वो नागा नहीं होनी चाहिए। अगर ये 2 सूरतें पढ़ने के बाद फिर हमें टाइम नहीं मिलता तिलावत के लिए, तो फिर अच्छा यह है कि आप मुसलसल तिलावत कुछ ना कुछ ज़रूर करें, चाहे 1 पाव पारा या आधा पारा ही हो, और उसके साथ जो सूरत आप पढ़ना चाहें वो पढ़ सकते हैं। उसके बजाय 2 के बजाय चाहे 1 पढ़ लीजिए। ख्वाब की ताबीर क्या होगी मौलाना साहब? ख्वाब की ताबीर यह है कि आपके साथ कुछ परेशानी आने वाली है और उसका हल भी इंशाअल्लाह आसानी से खिलाफ तवक्को हो जाएगा। लेकिन आप अगर उसको कुछ सदका कर दें और 2-2 करके 4 रकात नमाज पनाह भी पढ़ लें तो इंशाअल्लाह ताला फिर ये परेशानी आएगी ही नहीं। जी, शगुफ्ता साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ, मैंने इसके पहले भी सवाल किया था। तो मेरा रोजी के ताल्लुक से और शोहर की प्रमोशन के ताल्लुक से ये सवाल है कि मौलाना साहब ने बताया है 313 मरतबा फजर की नमाज से के बाद पढ़ना है या अल्लाह या रहमानो। मैं बाकायदगी से पढ़ रही हूँ, लेकिन कुछ मुझे ये नहीं हो रहा है, कामयाबी नहीं मिली। ठीक है बहन, थोड़ा सा इंतजार। छोटी साहिबा हमारे साथ हैं। जी बहन बताइए, आपका सवाल क्या है? मेरी अम्मी दिखाई दी है ख्वाब में। किस हालत में दिखाई दी आपको? वो ठीक बैठी हुई है किसी पेड़ के नीचे चारपाई पर। तो मैं कह रही हूँ कि मेरी अम्मी से मैं मिलकर रो रही हूँ बहुत ज्यादा। हाँ हाँ।
وہ آپ سے کچھ مانگ رہی ہیں؟ نہیں کچھ نہیں مانگ رہی, کسی پیڑ کے نیچے چرپائی پر بیٹھی ہوئی ہیں. ہاں. اور میں ان سے رو رہی ہوں کہ مجھے امی چاہیے, بس مجھے تم چاہیے, رو رہی ہوں بہت زیادہ میں. اللہ آپ کے دل کو سکون دے. جی مولانا صاحب. تو میں مجھ سے کہہ رہی ہوں امی تو اللہ کے پاس پہنچ گئی, اگر تمہیں امی چاہیے تو قبر میں سے نکال لو, ڈھانچہ ہے میرا. ٹھیک ہے. جی مولانا صاحب. دیکھیے ان کے لیے ایصال ثواب کیجئے, کچھ پڑھ کے پہنچائیے, کچھ کھانا وانا غریبوں کو کھلائیے, کچھ ضرورت مندوں کو کپڑے کمبل لحاف وغیرہ دیجیے اور ان کو ثواب پہنچانے کی نیت کر لیجئے. یہی ملنا ہے اس وقت میں دنیا میں جو ممکن ہے. اور انہوں نے جو کہا ہے کہ قبر میں سے ڈھانچہ نکال لو, وہ ایک طرح سے خفگی ہے کہ بہت زیادہ یاد کرنا جو ہے وہ بے چین ہونا, یہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. جو چیز دنیا سے جا چکی وہ اللہ کے فیصلے کے مطابق گئی ہے, وہ واپس نہیں آئے گی. اب ان سے رابطہ بنانے کا طریقہ یہی ہے کہ ان کا ایصال ثواب کریں اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ تحفہ کھانے پینے کی چیزیں بھیجیں تو ان کو مل جاتی ہے, اور یہی ایک رابطہ ہے. شہناز صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ جو انگلش لیٹرین ہوتی ہیں اس میں بیٹھنے سے نماز ہو جاتی ہے, نہیں مطلب مجبوری میں بیٹھنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے. شاہانہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ شاہانہ صاحبہ فون لائن پہ موجود ہیں؟ ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں مولانا صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں, جو مغرب کے پہلے مولانا صاحب نے 2 رکعت نماز بتائی تھی, اس کے بارے میں تھوڑی اس کی فضیلت پڑھنے کے بتائے, تاکہ ہم دوسروں کو جب بتائے تو ہم وہ پورا بتا سکیں کہ اس کے یہ فائدے ہیں, اسی لیے یہ نماز پڑھنی ہے. اور ایک چیز کہ ہم منگل کے دن اللہ الصمد 11,000 بار پڑھتے ہیں اور وہ کھجور کی بیجوں پہ پڑھتے ہیں, تو یہ کیسا ہے, پڑھ سکتے ہیں یا نہیں, یہ جاننا چاہتی ہوں. اور ایک میرا سوال ہے کہ ہمارے جو جٹھانی کہتی ہیں کہ مطلب ہم نے اپنا حق مانگے تھے ان سے جو زمین جائیداد کا, تو وہ لینے کے بعد وہ کہتی ہیں کہ میرے دل سے بدوا نکلے گی, وہ مت لو, میری جانی ماں سے آنسو گریں گے, وہ مت مجھ سے کروا. تو یہ جائز ہے یا وہ بدوائیں کہ ہم کو لگے گی, ہم نے صرف ہمارا ہی حق لیا ہے. ہاں یہی بات جاننا چاہ رہے تھے. جی مولانا صاحب. دیکھیے آپ نے اگر اپنا حق لیا ہے اور زیادہ لینے کی کوشش نہیں کی, اور جائز حق دینے میں بھی کوئی آدمی برا مان رہا ہے, تو آپ اپنی طرف سے لب و لہجہ تو نرم رکھیے اور کوئی سخت گفتگو نہ کیجیے. لیکن پھر بھی کوئی آدمی بد دعا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے آرڈر دیتے ہی کارروائی نہیں کر دیتا ہے, وہ یہ دیکھے گا حق ہے یا نہیں ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی کسی کے لیے بد دعا دیتا ہے, یہ بات ان کو بھی بتا دیجیے گا, جب کوئی آدمی کسی کو بد دعا دیتا ہے تو وہ بد دعا آسمان پر جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگتی ہے. اگر جس کے خلاف بد دعا دی گئی ہے وہ جائز ہے, اس کے اوپر جانی چاہیے تو اس کے اوپر جاتی ہے, ورنہ وہ بد دعا کرنے والے کے اوپر ہی آ کے گرتی ہے. اس لیے جو آدمی کسی کو بد دعا دے رہا ہے ناحق, وہ اپنے لیے بد دعا دے رہا ہے. بالکل مولانا صاحب. یہاں 2 سوالات آپ کے ہمارے پاس محفوظ ہیں. شبانہ سے بات کر رہے ہیں. بتائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شبانہ. آپ ہی میری بیٹی کا رشتہ نہیں لگ رہا ہے. جی آتے ہیں لیکن پھر بات نہیں ہو پاتی. آپ نے فرمایا آپ کی بیٹی کا رشتہ نہیں لگ رہا ہے, آتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں. ایک تسلیم صاحبہ سے بھی بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام. اللہ آپ کی عمر دراز کرے. مولانا صاحب کی اور آپ کی خدمت میں بہت بہت ادباً سلام اور گزارش ہے کہ میرے سوال پہ توجہ دیجیے. جی میرا سوال یہ ہے کہ میری ایک بیٹی ہے جو 2.5 سال پہلے بیوہ ہو چکی ہے, اور اس کے 3 بچے ہیں. ایک 11 سال کا ہے, ایک 7 سال کی ہے, ایک چھوٹی 1.5 سال کی تھی جب اس کے والد کا انتقال ہو چکا تھا. اب اس کے سسرال والے اس کا حق نہیں دے رہے, اس کو ہے تو اس کی گھر سے بے گھر کر دیے. وہ ہمارے پاس میکے میں اس لیے آئی تھی کہ وہ BA پاس کی شادی کے وقت, اور ہم نے اس کی شادی اپنے خلیرے بھائی سے ہی کرے تھے. تو BA پاس کی وہ چاہ رہی تھی کہ میں تو اب بیوہ ہو چکی ہوں, کفالت کرنے والا کوئی نہیں ہے, تو میں B.Ed کرنا چاہتی ہوں, اس لیے مجھے B.Ed کرنے دیجیے اور مجھے میرے مکان میں میرے سامان رہنے دیجیے اور مجھے میرے میکے میں جا کے B.Ed کرنے دیجیے, اور میں B.Ed کر کے آتی ہوں اور میں اپنے بچوں کی کفالت کروں گی کما کے. مگر ان لوگوں نے سامان کے ساتھ جا بول دیا, اور آج 3 سال 2.5-3 سال ہونے کو آ گئے, مگر وہ لوگ اس کو واپس بلا رہے نہیں, اور کیا بولتے بھائی اس کا حق ادا بھی نہیں کر رہے, اس کو 1 پیسے کی بھی مدد نہیں کرتے, کبھی کبھار ملے تو وقتیہ طور پہ ہمدردی کر دیتے ہیں.
मगर सिर्फ यही है कि उसका मेरी दुआ है अल्लाह से कि वो अल्लाह उनके दिलों में रहम डाले। यहाँ एक छोटा सा सवाल है तस्लीम साहबा, उनके ससुर हयात हैं? उन्होंने उनका घर दे दे जो उन्होंने हुब्बे के तौर पे अपने बेटे को दिए थे। बेटा तो इंतकाल कर चुका है, इंतकाल उसका एक्सीडेंट में हुआ सऊदी अरब में। जी बहन, आपसे एक सवाल जानना चाह रहे हैं, ससुर हयात हैं, ससुर जिंदा हैं? ससुर भी, हाँ ससुर भी हयात है, सास भी हयात है जी। मेरी बड़ी बहन है सगी, मगर उसके दिल में जरा भी अल्लाह उन्हें खौफ खुदा दे। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। भाई बहनों के सवालात हमारे पास महफूज हैं, लेकिन कोई सवाल ऐसा होता है जो फौरी तौर पर जवाब का या रहनुमाई का मुतकाज़ी होता है। अभी जो बहन का मसला है वो आपने बहुत तफसील से सुना मौलाना साहब, इसे दोहराने में वक्त और सर्फ हो जाएगा, आपसे रहनुमाई चाहिए। देखिए, इस बात का हमारे पास कोई इलाज नहीं है कि एक आदमी बेईमानी कर रहा है, एक आदमी जेब काट के भाग गया किसी की जी। अब मसला बताने वाला क्या बताएगा उसमें? ये मसला तो ये है कि उन्होंने जुल्म किया है, इस औरत को जो हक बनता है उसको और वो कह रहे हैं वो मुझे दे दिया था, वो कमरा दिया था नहीं दिया था, लेकिन जब उसके शौहर का इंतकाल हो गया है तो उसका हिस्सा इसको मिलना चाहिए। अगर ये नहीं दे रहे हैं तो ये जुल्म कर रहे हैं। आप ये कर सकती हैं, अदालतों के मामले तो हम ये नहीं कह सकते कि वो बहुत लंबा मामला है तो कौन पैरवी करेगा, कहाँ से लगाएगा, इसलिए आप रिश्तेदारों को बीच में डालिए। और ये बता रही है मेरी सगी बड़ी बहन है, तो अपने ख़ानदान के लोगों को बीच में डालकर इस मसले को हल कराने की कोशिश कीजिए कि ये बेवा बच्ची जो है ये इसके सहारे की ज़रूरत है। न सिर्फ ये होना तो ये चाहिए जो इसका हक बनता तो वो भी इसे देकर मज़ीद हमदर्दी करते, लेकिन इसका भी नहीं दे रहे हैं। रिश्तेदारों को बीच में डालिए और दुआ कीजिए अल्लाह ताला से। इसके अलावा हम क्या कह सकते हैं? मौलाना साहब, इस दुनियावी अदालत में अगर उनको जो है अपना फैसले का कोई वो हल नहीं मिलता, अल्लाह की अदालत में किस तरह से दरवाज़ा खटखटाएं? देखिए, इस इंतज़ार की ज़रूरत नहीं है कि अभी हज़ारों साल, अभी तो हमारी ज़िंदगी बाकी है, तो शख्सी क़यामत आनी है, उसके बाद बड़ी क़यामत आनी है, उसके बाद महशर में हिसाब होगा। ऐसा नहीं है हरगिज़। यहाँ भी खुदा पाक उसका जवाब देने पर कादिर है, दुनिया में भी सज़ा देता है, यहीं भी वो महरूम कर सकता है, इनकी टांगें भी तोड़ सकता है जालिमों की। खुद उनकी बेटी के साथ ऐसा उनके साथ हो सकता है। ये न समझे कोई आदमी का आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। आखिरत में ही होना ज़रूरी नहीं है, अल्लाह ताला दुनिया में भी सज़ा देता है, आखिरत में भी देता है। इसलिए आदमी को डरना चाहिए कि हमारे हाथों किसी पर जुल्म ना हो। यतीम बच्चे और बेवा खातून वो बहुत काबिल रहम होते हैं। अर्शे इलाही हिल जाता है मौलाना साहब, ये तो जुल्म की इंतहा है। इसलिए ये ना समझिए कि क़यामत में होगा, क़यामत में ही होना ज़रूरी नहीं है, खुदा पाक जने कहाँ दे दे। कोई दुआ बता दीजिए मौलाना साहब। अम्मन युजीबुल मुज़्तर, अभी एक बहन ने इसको पूछा था, वो उनका भी जवाब हो जाएगा। 20वें पारे के पहले ही पेज पर आयत नंबर 62 है, 62। अम्मन युजीबुल मुज़्तर इज़ा दाअहु वयक्शिफु सूआ तक ही पढ़ना है, पूरी आयत ज़रूरी नहीं है, इतना पढ़िए। ये असल में दुआओं को मौसर बनाने की एक चीज़ है। दुआ कीजिए और ये साथ में पढ़ के 11 मरतबा या 7 मरतबा पढ़कर अल्लाह से दुआ कीजिए कि परवरदिगार मेरी बच्ची के लिए सहारा दे, और वो बच्ची खुद भी दुआ करे। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इस मसले को आसान करे। शगुफ्ता साहबा का जो सवाल है मौलाना साहब, वो शौहर की रोज़ी के ताल्लुक़ से है, अल्लाह ताला बरकत दे, उसके लिए कोई दुआ बता दें। रोज़ी के लिए वो जो अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था वही चीज़ ये भी पढ़ें, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये सुबह शाम 41 मरतबा पढ़ लिया करें, दोनों आदमी पढ़ें और जद्दोजहद करें, अव्वल वक्त निकला करें, कोशिश किया करें, इंशाअल्लाह कामयाबी मिलेगी। हम भी दुआ करते हैं इंशाअल्लाह। अनवर भाई, आपका सवाल क्या है? अनवर भाई, हमें सुन पा रहे हैं? अनवर साहब फ़ोन लाइन पे मौजूद हैं? राब्ता नहीं रहा इनसे सब। जी अनवर भाई फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ये मैं विशाखापट्टनम से बोल रहा हूँ। जी जी, इस्तकबाल है आपका, सवाल बताइए। ये सवाल ये है कि जैसे मेरा शादी हो गए 2 साल हो गए, समझे ना? हाँ। और मतलब कि मेरी माँ जो है मेरे बाप का, मतलब कि मेरे अम्मी का, मेरे अब्बू का जो है कहना नहीं सुनते हैं, समझे ना? हाँ, आपकी बीवी आपके माँ बाप का कहना नहीं सुनती? हाँ, कहना नहीं सुनते हैं और खिदमत भी नहीं करते हैं और शौहर का इज्जत भी नहीं करते हैं। जो शौहर जो बोलता है नमाज या कुरान पढ़ने के लिए, हाँ, उसकी बात नहीं मानते हैं। तो शादी से पहले आपने ये सारी चीजें देख नहीं ली थी? माहौल, घर परिवार, ये सब चीजें आपने नहीं देखी?
शादी से पहले तो हमारे माँ बाप देखने के लिए गए थे, लेकिन अपना पसंद तो किया, हम तो अपनी पसंद नहीं किया ना। चलिए, अल्लाह बेहतरी की सूरत कैसे निकालेगा मौलाना साहब से जाने। अब तो शादी हो चुकी है। आप बताएं मिर्जा साबिर बेग साहब, आपका सवाल क्या है? हाँ, जैसे मैं हमको 1-1.5 महीने से चक्कर काफी आ रहा। अच्छा, डॉक्टर को दिखाया आपने? साबिर भाई, डॉक्टर्स क्या कहते हैं? चलिए, यहाँ तक ही सवाल इनका पहुंचा मौलाना साहब। पहले ये बता दें कि सर में चक्कर वगैरह या दर्द है तो क्यों है, कोई दुआ बता दीजिए आराम के लिए। देखिए, सूरह फलक, सूरह नास, आयतुल कुर्सी, अलहम शरीफ, ये चारों चीज़ें पढ़कर पानी पे दम करके या कोई सी दवा आपकी चल रही है तो उसके ऊपर दम करके वो इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा। जी, शहनाज साहब ने दरियाफ्त किया है, बैठकर अगर मजबूरी की हालत में नमाज पढ़ी जाए तो क्या हुक्म है? देखिए, मजबूरी की हालत में बैठकर नमाज पढ़ रही हैं तो इंशाअल्लाह ताला नमाज हो जाएगी। सवाब पूरा मिलेगा? सवाब अगर आप बग़ैर माजूरी के बैठ के पढ़ेंगी तो नमाज ही नहीं होगी। नफिल नमाज बैठ के पढ़ेंगी बग़ैर माजूरी के तो आधा सवाब मिलेगा, और अगर माजूरी की वजह से फ़र्ज़ नमाज भी बैठ कर पढ़ेंगी तो नमाज का सवाब पूरा मिलेगा। लेकिन शर्त यह है कि जितनी नमाज से करीब तर शक्ल आपकी हो सकती हो उस तरह से कीजिए। रुकू जितना हो सकता हो अच्छा है, मजबूरी हो तो जितना हो सके उतना कर लीजिए। मगरिब से पहले 2 सुन्नतों का आपने 2 नफिल या किसी देखिए, वो मैंने बताया था, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात हदीस में फरमाई है कि बैना कुल्ली अज़ानैनि सलातुन, बैना कुल्ली अज़ानैनि सलातुन, ये 3 मरतबा फरमाया, और तीसरी मरतबा फरमाया लिमन शाह, यानी दोनों अजानों के बीच में, यानी अजान और इकामत के बीच में कोई नमाज होती है, और वो नमाज जो है वो फिर तीसरी मरतबा फरमाए जो चाहे। इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है पढ़ोगे तो बहुत सवाब है। इसकी नीयत क्या होगी मौलाना साहब? वक्त तो कहने की ज़रूरत नहीं। हाँ, 2 रकात नफिल नमाज, अल्लाह अकबर। नगीना और जाकिर साहब, नगीना बहन आप बताइए सवाल क्या है? जी, मैंने अभी 1 हफ्ते पहले ख्वाब देखा था कि मुहर्रमों में जो घड़ा भरते हैं उसको जो सफेद उसका शरबत होता है। बहन, आपकी आवाज़ हम तक बिल्कुल नहीं पहुंच रही। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप ख्वाब का जिक्र कर रही थी लेकिन बुलंद आवाज में फरमाइए, क्या देखा आपने? जी, मैंने ख्वाब देखा है कि शरबत होता है मुहर्रमों पे जो घड़ा भरते हैं जी, हाँ, तो उसको मैं जब शरबत निकाल रही हूँ तो जी, कोरमा बन गया, तो वो कोरमा बोट में आ रही हूँ, मैंने ये देखा। शरबत कोरमे में तब्दील हो गया, यही कहना चाह रही हैं? ठीक है, जाकिर भाई आप बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना को मेरा सलाम कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। बड़ौदा से बोल रहा हूँ मैं। मेरी अम्मा की वालिदैन की तबीयत अभी बीच में बहुत खराब हो गई थी, अभी दवाई चल रही है, मगर उनका थोड़ा सांस में तकलीफ पड़ती है, तो उसके लिए कोई दवा हो गई और उनका पैर सुझाया है। और दूसरा भी सवाल है मेरा। जी बताइए। मेरी लड़की की भी शादी लेने की है, हाँ, तो उसके लिए एक रिश्ता आया है, ये रिश्ता हमने पक्का भी करा है जी, तो वो मेरे लिए वाजिब है, अच्छा है या नहीं, वो देखना था। जी, ये जानना चाहते हैं कि वो कैसा है। एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, हमारे भाई बहनों के सवालात महफूज हैं। ब्रेक के बाद इंशाल्लाह बारी बारी उन सवालों पर मौलाना सबसे रहनुमाई लेंगे। नाज़रीन, वक्फे की बात पर फिर आप सबका खैर मक़दम है। 6-7 सवालात मौलाना साहब मेरे पास हैं, बारी बारी आपके पास आ रहे हैं लेकर। जैसे बहन ने बताया कि मंगल के रोज़ वो अल्लाह समद पढ़ती हैं खरबूजे के बीजों पर या जिस चीज़ पर भी, तो ये कैसा है? देखिए, अल्लाह समद बहुत सारे लोगों की नज़र में, बहुत सारे औलिया की नज़र में जो अल्लाह ताला ने इसमें आज़म बताए हैं, उनमें से एक इसमें आज़म ये भी हो सकता है। इसलिए पढ़ना तो ठीक है, लेकिन मंगल की कोई खसूसियत नहीं है। अगर हफ्ते में एक दिन उन्होंने मुकर्रर कर रखा है तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन मंगल या बुध से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और किसी ख़ास तादाद के लिए कुछ दिन तक पढ़ना तो ठीक है, लेकिन मुस्तकिल तौर पर इसको अपनाने की कोई अहमियत नहीं है। जी, अब एक बहन का सवाल है, उनके 3 बच्चों के नाम हैं, अंबिया खातून, आमिना और इसी तरह का अमीन। अंबिया खातून तो कोई नाम नहीं है, अंबिया तो नबी की जमा है, तो अंबिया तो अब कोई नहीं आएंगे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, और फिर भी खातून जी, तो ये नाम मुनासिब नहीं है, कोई और नाम रख लें। आमिना, आमिना बहुत अच्छा नाम है, मुबारक नाम है। अमीन, अमीन, जी,
अमीन नाम भी ठीक है। जी, अब मौलाना साहब, दो सवालात इधर भी हैं और एक सवाल बहुत अहम है। जैसे अनवर साहब ने अपने दिल का सारा दर्द जो है वो आपके सामने बयान कर दिया। 2 साल हो गए शादी को, बीवी ना इनके शौहर की खिदमत करती है, ना माँ बाप की खिदमत करती है, ना इनका कहाँ मानती है। तो इन्होंने जब शादी की तो ये चीज़ें इन्होंने देखी नहीं, माहौल देखा नहीं, अब पछताने से क्या फ़ायदा? देखिए, अब उसका तरीका यही है कि मुनासिब अंदाज में आप समझाएं, इनके घर के जो रिश्तेदार हैं उनके ज़रिए समझाने की कोशिश करें, अल्लाह ताला से दुआ करें। जो अब शादी हो गई है उसको निभाने में ही समझदारी है, अल्लाह ताला इसी में बेहतरी करेगा। 2 रकात नमाज हाजत किसी वक्त भी आप पढ़ लिया करें, अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह के हाथ में सारे इंसानों के दिल हैं, वो उनको मोड़ देगा और हालात साजगार हो जाएंगे। कभी कभी हम ख़वातीन की तरफदारी करते हैं, ऐसा ना हो कि हम पे जानिबदारी का इल्ज़ाम आयद हो। अगर वो औरत वाकई में जो है वो अखलाक़ी एतबार से बहुत पस्त सतह रखती है और निबाह नहीं होता मौलाना साहब, तो अभी शादी को सिर्फ 2 साल हुए हैं, क्या अलहदगी की भी कोई सूरत बनती है बेहतर तरीके से? इतनी सी बात पर अलहदगी नहीं होनी चाहिए, समझाने की कोशिश। अभी बच्चे भी नहीं हैं इसलिए कह रहे हैं जी। फिर भी इतनी सी बात की वजह से बात न मानना जो है वो भी एक हद है उसकी। जितनी बातें ज़रूरी, मिसाल के तौर पर नमाज़ पढ़ना उस आदमी का अपना नेकी है, उसकी समझाने से वो पढ़ ले बहुत अच्छा है, न पढ़े तो उसके साथ इस मामले इस बात की वजह से झगड़ा नहीं करना चाहिए। चलिए, अल्लाह ताला बेहतर सूरत पैदा करे। अब शरबत कौरमे में बदल गया है, क्या करें? इसका मतलब यह है, देखिए, ख्वाब के एक एक जुज़ की मुताबिकत ज़रूरी नहीं होती। इसका मतलब बस इतना है कि इन्होंने कुछ नियत कर रखी थी शरबत पिलाने की। अच्छा यह है कि अगर इनके हालात साजगार हों तो खाना बना के गुरबा को खिला दें। इनको खुदा पाक कोई नेमत देना चाहता है, उसके लिए ये पेश करना ज़रूरी है। 2 कॉलर्स हैं मौलाना साहब, हसीन भाई और मुकीम साहब। मुकीम भाई थोड़ा सा इंतज़ार, हसीन साहब आप बताएं सवाल क्या है? जी, हमारे बच्चे का नाम है, एक का नाम फैया फातिमा, एक का नाम नसीब अहमद। ज़रा नाम दोहराइए। एक का नाम फैया फातिमा ये, और एक का नाम है नसीब अहमद। नसीब अहमद, ये बताया आपने मौलाना साहब? नाम पहुंचे आप तक? नहीं। भाई जरा बुलंद आवाज से फरमाइए, क्या कह रहे हैं आप? हमारे बेटे का नाम है नसीब अहमद। नसीब अहमद। हाँ ठीक है, और पहला नाम क्या बताया? फैया फातिमा। फैया फातिमा, ठीक है, तैयब फातिमा। मुकीम भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा नाम मुकीम खान है। मैं एक तो अपने नाम के मायने जानना चाहता हूँ, मुकीम खान के मायने क्या हैं? ठीक है। और दूसरा, मेरे बेटे का नाम है साजिद खान। हाँ। उसके मायने क्या है? और मेरी बेटी है एक जरीन खान। हाँ। और उसके मायने क्या है? और दूसरा ये है, मेरा कारोबार चलता रहता है, मेरे ऑर्डर की बात हो जाती है, मेरी एक अपनी फैक्ट्री है, तो उसमें ऑर्डर आ जाते हैं, कंफर्म हो जाता है, लेकिन पता नहीं क्यों वो कैंसिल हो जाता है। भाई हमारा आज का जो टॉपिक है वो इसी से मुताल्लिक है। बहुत सारी बातें हो चुकी, लेकिन फिर भी मौलाना साहब बताएंगे कि किन असबाब को टटोलने की ज़रूरत है। थोड़ा सा इंतज़ार। जाकिर साहब का जो सवाल है, उनके वालिदैन की तबीयत ख़राब रहती है, मौलाना साहब कोई दुआ बता दीजिए। देखिए, एक तो नमाज हाजत पढ़ें और उनसे कहिए कि वो लेटे बैठे जिस हालत में भी हों वो इस्तिग़फ़ार पढ़ते रहें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ते रहें। और एक सीधी से आसान सी चीज़ बताता हूँ, या शाफ़ी या करीम या अरहमर राहिमीन, या शाफ़ी या करीम या अरहमर राहिमीन, ये पढ़ें। और जब भी पानी, चाय, दूध कुछ भी खाएं पिएं, उस पर अलहम शरीफ पढ़ के दम कर लिया करें। अब बेटी का रिश्ता तो तय हो गया है, अब ये जानना चाह रहे हैं कि ये कैसा रहेगा? देखिए, उसके लिए इस्तिखारा करना चाहिए। मैं यहाँ बैठ के न तो उनके नाम ना उनके हालात सारे मेरे सामने नहीं हैं और ऐसे कोई बताना मुनासिब भी नहीं है। सही तरीक़ा यह है कि इस्तिखारे का एक तरीक़ा है, 2 रकात नमाज इस्तिखारा की नीयत से नफिल नमाज है, रात को पढ़ कर सो जाएँ, दुआ करके। इस्तिखारे की दुआ अगर याद है तो बहुत अच्छा है, वरना आप ये दुआ कर लीजिए कि परवरदिगार, मैंने बच्ची का फ़लाँ जगह रिश्ता किया है, अगर ये ठीक है तो इसको मुबारक फरमा, कामयाबी दे, वरना मुनासिब अगर नहीं है तो मुनासिब तरीक़े पर इसको ख़त्म करके कहीं और मुनासिब जगह पर करा दे। ये दुआ कर लीजिए, इंशाअल्लाह जो बेहतर होगा वो हो जाएगा। अब आखिरी जो 2 सवाल हैं वो नामों से मुताल्लिक़ हैं। जैसे भाई ने बताया लड़के का नाम नफीस अहमद है, ये नफीस अहमद नाम ठीक है, कोई हर्ज नहीं। नफीस का मतलब बहुत साफ़ सुथरा, अच्छा, बेहतर के माना में है। लेकिन पहला नाम जो बोला इन्होंने 3 दफ़ा बोला, अभी हमारी समझ में वो नहीं नाम आया। उन्होंने जो बताया लड़की का, वो तैयब बता रहे हैं। तैयब तो मुज़क्कर हुआ, ये कैसे? उसमें उसे तानीस की जा सकती है तो तैयब फातिमा, तैयबा कहना ज़्यादा अच्छा है जी। ये थोड़ी सी तरमीम से ये सही हो जाएगा। मुकीम भाई आपका सवाल महफूज है। शाहनवाज भाई आप बताइए, सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
جی میرا سوال ہے، میری امی 2 سال قریب ہو گئے بیمار ہیں، ہم نے بہت علاج کرایا ان کا اور کوئی شفا نہیں ملی ابھی تک، تو اس کے لیے میں جاننا چاہتا ہوں انہیں پالش کر دیجیے۔ ٹھیک ہے شہلا، آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا نام شہلا مجید ہے اور میرا برابر خواب ایک دیکھتے ہیں نا کہ ہم کہیں بھی گھومنے گئے تو چپل پہن کر گئے، لیکن میرا چپل غائب ہو گیا اور ہم ننگے پیر جا رہے ہیں، اب چپل کو کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن چپل مل نہیں رہا، ننگے پیر جا رہے ہیں۔ مولانا صاحب ان کے خواب کو ذہن میں رکھیے گا، پہلے نام ہم ان کو نمٹا لیتے ہیں۔ مقیم بھائی کا تو اپنے نام سے متعلق ہے کہ ان کا مطلب کیا ہے؟ مقیم کے اصل میں مقیم کا مطلب ہوتا ہے قیام کرنے والا، ٹھہرا ہوا کہیں پر، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ جو ہم نے ایک نام پہلے بتایا اس کو بتا دوں، جن لوگوں کا نام بھی طیب یا طیبہ ہوتا ہے وہ یا کے اوپر تشدید اور یا کے نیچے زیر ہوتا ہے، طیبہ یا طیب نہیں ہوتا، طیب یا طیبہ ہوتا ہے۔ یہ بہت سارے لوگ جو اور بھی سن رہے ہوں وہ اصلاح کر لیں، لکھنے میں اسی طرح سے لکھا کریں۔ اردو میں تو زبر زیر بہت ضروری نہیں ہوتا، لیکن انگلش میں اور ہندی میں جو ہم لکھتے ہیں تو اس کا ظاہر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ مولانا صاحب 2 منٹ ہیں اور 2 سوال ہیں۔ زرین اور ساجد کیا مطلب ہے ان دونوں؟ ساجد، جی ساجد نام بھی ٹھیک ہے، سجدہ کرنے والا، عبادت گزار کے معنی، زرین کے معنی قیمتی، سنہرا، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں شہلا نے جو خواب دیکھا ہے کہ چپل گم ہو جاتی ہے، یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کیجئے۔ کوئی غلطی ہو رہی ہے، کوئی عمل چھوٹ رہا ہے جو ضروری ہے، اس کی کوشش کیجئے، اور جو کوتاہی ہو رہی ہے اس کی اصلاح کیجئے۔ بالکل مولانا صاحب، ہمارے پاس چونکہ وقت بہت کم ہے، اگر اپنی گفتگو کو کنکلوڈ کریں، جیسے بھائی نے کہا کہ کاروبار ان کا ایک سوال یہ بھی رہ گیا ہے کہ اچھا بھلا ہوتا ہے، کوئی ان کو جو ہے وہ آرڈر آتا ہے لیکن کسی وجہ سے کینسل ہو جاتا ہے، کیا بچا ہے؟ کچھ کوتاہیاں ہیں، ان کو بار بار نماز توبہ پڑھنی چاہیے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا چاہیے، اور زکوٰۃ وغیرہ میں، صدقہ فطر میں اگر کوتاہی ہو رہی ہو تو اس کو دور کریں۔ اور یہاں کہتے ہیں کسی سے اگر اچھے سلوک سے بات کر لی جائے تو یہ بھی صدقہ ہے۔ صدقہ و خیرات کی مختلف قسمیں ہیں، اگر ان کا یہ خیال رکھیں تو کیسا ہے؟ وہ بھی خیال رکھنا چاہیے، لیکن مالی صدقہ زیادہ ضروری ہے ایسے حالات میں، وہ بھی ضروری ہے، لیکن مالی ترقی کے لیے مالی صدقہ بھی ضروری ہے۔ بالکل مولانا صاحب، تو اللہ تعالیٰ کا جو در ہے توبہ کا وہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ ناظرین، ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دریافت کیا کہ میری قوم کا بدترین شخص کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابھی صبح تیرے سامنے جو پہلا شخص آئے گا وہ تیری قوم کا بدترین شخص ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک شخص اپنے بچے کو کندھے پر بٹھائے ہوئے آ رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھ لیا، پھر اللہ سے دریافت کیا کہ میری قوم کا بہترین شخص کون ہے؟ اللہ نے کہا شام کو جو شخص سب سے پہلے تجھے نظر آئے گا وہ تیری قوم کا بہترین شخص ہوگا۔ حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ وہی شخص دوبارہ ان کے سامنے آ رہا ہے۔ ان کو بہت حیرانی ہوئی، انہوں نے اللہ سے دریافت کیا کہ میری قوم کا بہترین اور بدترین شخص ایک ہی کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے بندے، اس کے بیٹے نے اس سے دریافت کیا کہ ابا یہ جو سامنے ہے یہ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ درخت ہے۔ اس نے پوچھا کہ اس سے بڑی کوئی چیز ہے؟ تو اس بندے نے کہا، اس شخص نے کہا کہ ہاں بیٹا یہ جو سامنے پہاڑ ہے یہ اس سے بھی بڑا ہے۔ اس نے پوچھا ابا اس سے بھی بڑا کچھ ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں بیٹے تیرے باپ کے گناہ۔ تو اس نے کہا کہ اس سے بھی بڑا کچھ ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں میرے بیٹے، میرے رب کی مغفرت، میرے رب کی رحمت، اس کی بخشش۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کا جو رحمت ہے، دریائے رحمت ہے، وہ جوش میں آ گیا اور اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے تمام گناہ، اس کی خطائیں، اس کی جو ہے وہ بخش دیں۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے وہ کسی وقت بھی ہماری طرف آتی ہے۔ ہم 1 قدم جاتے ہیں وہ 10 قدم آتی ہے، ہم چل کر جاتے ہیں وہ دوڑ کر آتی ہیں۔ تو توبہ کا در کھلا ہے، ہر پل اپنا احتساب کریں اور اللہ کی رحمتوں کے امیدوار بنیں۔ آئیے مل کر مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے۔ تو ناظرین کل پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے مولانا صاحب کو، اپنی میزبان کو اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ 25 اہم خبریں آپ کے پیش نظر ہیں، آپ سی سلام دیکھتے رہیں، ہم اجازت لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔